नियोम सिटी क्या है? क्या ये प्रोजेक्ट फेल हो चुका है? नियोम सिटी कुर्बे क़यामत की निशानी कैसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, तरक्की ऐसा फितरी अमर है जिसके लिए इंसान ज़माना कदीम से सरगर्दा है। यही वजह है कि गारों में रहने वाला इंसान आज तामीराती मैदान में तरक्की के अरूज को छू रहा है। दौरे जदीद में तामीर किए जाने वाले दुनिया जहां के इंफ्रास्ट्रक्चर का तसव्वुर शाहराहों और ट्रांसपोर्ट के बगैर नामुमकिन है, लेकिन सऊदी अरब में नियोम के मकाम पर दिलाइन एक ऐसा शहर कायम किया जा रहा है जो तहजीबी इनकलाब का एक हैरत कदा है, जहां इंसान और इससे मुंसलिक ज़रूरियात और सहूलियात को कुदरती रंगों में डूबे एक अजूबे शहर का दर्जा हासिल है, जिसके तसव्वुर से जन्नत के मंजरनामे का शायबा होता है। आज की इस वीडियो में हम आपको सऊदी अरब के शहजादा मोहम्मद बिन सुलेमान के विजन 2030 और इसमें शामिल प्रोजेक्ट्स के बारे में बताएंगे। इसके साथ ही हम नियोम सिटी प्रोजेक्ट के हवाले से भी बात करेंगे। नियोम द लाइन सिटी प्रोजेक्ट एक मेगा प्रोजेक्ट है जिस पर बहुत तेजी से काम जारी था। जब शुरू में यह प्रोजेक्ट अनाउंस किया गया था तो उस वक्त बहुत सारे तज्जिया निगारों को यकीन नहीं था ये प्रोजेक्ट वाकई में पूरा हो सकता है। ये एक नामुमकिन मंसूबा लग रहा था, लेकिन पिछले कुछ सालों से सऊदी अरब ने जिस तरह जदीद अंदाज अपनाए हैं और कई मेगा प्रोजेक्ट्स जो देखने में नामुमकिन लगते थे उन्हें न सिर्फ कामयाबी से पूरा करके लॉन्च किया, बल्कि आज के सऊदी अरब को देखते हुए यकीन करना मुश्किल है कि जितनी जिद्दत इस वक्त आ चुकी है ये कुछ अरसा पहले तक सिर्फ एक ख्वाब था। सऊदी अरब के इसी ट्रैक रिकॉर्ड को सामने रखते हुए मंसूबा साजों को यकीन था कि नियोम सिटी प्रोजेक्ट भी जरूर पूरा होगा, और जैसा कि सोचा जा रहा है ये एक ऐसा शहर बनेगा जो कि आज तक किसी ने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। लेकिन अब सुनने में ये आया है कि ये प्रोजेक्ट तकरीबन फेल हो चुका है। अब इस बात में कितनी हकीकत है और इस सब के पीछे कौन सी वजूहात हैं, यही सारी बातें आज की इस वीडियो का मौजू हैं। इसके साथ आपको ये भी बताएंगे कि नियोम सिटी का तज़किरा हदीस में किन अल्फाज में मौजूद है और ये शहर क़यामत की निशानी कैसे है। लिहाजा इन तमाम बातों के बारे में जानने के लिए वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, सऊदी अरब के बारे में सुनते ही वसी और अरीज सहरा, खुश्क और बंजर ज़मीन के साथ साथ तेल के साथ इसकी वाबस्तगी जहन में आती है। लेकिन आज का सऊदी अरब पहले से बहुत ज़्यादा बदल चुका है और बेहद जिद्दत भी इख्तियार कर चुका है। यूएई से मुतासिरा मंसूबे ज़्यादातर इसलिए बनाए गए कि मुआशी तौर पर तेल पर इन्हिसार कम किया जा सके और दूसरी जगहों में इन्वेस्ट करके वहाँ से इनकम हासिल की जा सके, और ख़ास तौर पर टूरिज़म इंडस्ट्री पर तवज्जो देनी शुरू की गई। ये सबसे ज़्यादा विजन 2030 के मंसूबों का हिस्सा है, जिसका बुनियादी मकसद सऊदी अरब को मुआशी तौर पर मज़ीद मुस्तहकम किए जाने के साथ दुनिया के मुताबिक जदीद तरीन भी करना है। सबसे पहले आपको मोहम्मद बिन सुलेमान के विजन 2030 के मुतल्लिक बताते चलें। सऊदी अरब 20 लाख मुरब्बा किलोमीटर के रकबे पर फैला हुआ है। यहाँ मुस्लिम दुनिया की मुक़द्दस मसाजिद और शहर हैं। ममलिकत का मोहल्ले वकू स्ट्रेटेजिक नौइयत का है। इस तनाजुर में वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सुलेमान ने विजन 2030 के जरिए मुल्क का नया इक्तिसादी निज़ाम तरतीब दिया है। सऊदी अरब को सही मानों में अरबों मुसलमानों और दुनिया भर के इंसानों से जोड़ा है। विजन के मुताबिक तकरीबन 13 बड़े प्रोग्राम अमल में लाए जा रहे हैं। इनमें मायारी ज़िंदगी बेहतर बनाने के प्रोग्राम भी शामिल हैं। शहजादा मोहम्मद बिन सुलेमान ने पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड कायम करके बहुत बड़ा कदम उठाया है। ये 300 अरब डॉलर से ज़्यादा असासों का प्रोग्राम है। इसका प्रोग्राम है कि ये दुनिया के बड़े रियासती इन्वेस्टमेंट फंड्स में से एक हो। वो इस फंड से बोइंग, फेसबुक, सिटी ग्रुप, डिज्नी, बैंक ऑफ अमेरिका और बीबी कंपनी को जोड़ रहे हैं। वली अहद ने दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल कंपनी आर्माको को सऊदी शराकती कंपनी में तब्दील करने का अंदिया 2016 में दिया था। शुरू में इसे मुहिम जोई से ताबीर किया गया था, ताहम 2019 में ख़त्म होने से कबल ही आर्माको के हिस्से का लेन देन सऊदी मार्केट में शुरू हो गया।
2018 में सऊदी फौजी मसनूआत तैयार करने वाली फैक्ट्रियों की बुनियाद भी डाली। इनका हदफ है कि मुल्क की 50% अस्करी ज़रूरियात अंदरूने मुल्क तैयार की जाएंगी। पूरी दुनिया इस वक्त नए कोरोना वायरस के बहरान में फंसी हुई है। बैनुल अक़वामी मईशत पर इसके संगीन असरात मुरतब हुए हैं। कई ममालिक ने वायरस के मुकाबले से हाथ उठा दिए हैं। ऐसे आलम में इंटरनेशनल इदारे फिच ने अप्रैल में रिपोर्ट जारी की, जिसमें कहा गया है कि सऊदी मईशत लचकदार है, इक्तिसादी इस्तिलाहात दुरुस्त सिमट जा रही हैं और निजी शोबे की मदद के जरिए तमाम इक्तिसादी शोबों को सहारा दिया जा रहा है, जबकि वायरस से बचाव के लिए हिफाजती इक़दाम तेज़ी से नाफिज किए जा रहे हैं। वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सुलेमान इन दिनों बहरानों से निमटने के लिए आला राब्ता कमेटी की सदारत कर रहे हैं। हुकूमत ने वबा से निमटने के लिए 177 अरब रियाल के इक्तिसादी और मालियाती प्रोग्राम दिए हैं। ये ममलिकत की कुल कौमी पैदावार का 9% है। इस रकम में से 9 अरब रियाल निजी इदारों के सऊदी मुलाजिमीन को बेरोजगार होने से बचाने के लिए मुख्तस किए गए हैं। नाजरीन, अब अगर न्यूम सिटी प्रोजेक्ट की बात की जाए तो यहाँ आपको बताते चलें कि न्यू द लाइन सिटी एक ऐसा मंसूबा है जिसके बारे में अंदाजे लगाए जा रहे थे कि ये सऊदी अरब की तकदीर बदलने वाला है। इस मंसूबे के तहत सऊदी अरब के शुमाल मगरबी हिस्से न्योम में एक ऐसे जदीद तरीन शहर की बुनियाद रखी जा रही थी जो आज तक दुनिया ने नहीं देखा था। इसको इस तरह से डिज़ाइन किया गया था कि ये एडवांस और पायदार होने के साथ साथ मॉडर्न सिटी लाइफ का एक बिल्कुल नया आइडिया पेश करता है। इसे न्यूम द लाइन सिटी का नाम इसलिए दिया गया कि इसका डिज़ाइन 170 किलोमीटर लंबी लाइन और 500 मीटर ऊंची इमारतों पर मुश्तमिल है। ये लाइन सिटी चौड़ाई में बहुत कम रखा गया है, जो कि करीबन 200 मीटर के करीब है। शीशे की दीवारों के साथ डिज़ाइन किए गए इस शहर का अगर तसव्वुर किया जाए तो जहन में एक खूबसूरत और जदीद तरीन शहर की तस्वीर भी उभरती है। लाइन सिटी का मंसूबा बुनियादी तौर पर बिल्कुल नया नहीं है। इंजीनियर्स ने कई सालों पहले जब इसका तसव्वुर पेश किया, उस वक्त बुनियादी वजह कम जगह पर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एडजस्ट करना था। 1-2 मुल्कों में पहले भी लाइन सिटी डिज़ाइन किए गए कि मुल्क में लोगों को रिहाइश भी मिल जाए और बाकी मंसूबे भी चलते रहें, लेकिन सऊदी अरब का लाइन सिटी सबसे मुनफरिद इसलिए है कि ये अपनी नौइयत का जदीद तरीन शहर बनने जा रहा है, जिसे ख़ास तौर पर टूरिस्ट की तवज्जो के लिए बनाया जा रहा था, जहां दुनिया भर के बड़े बड़े बिजनेस टाइकून्स इन्वेस्ट करेंगे और बुनियादी तौर पर यह सियाहती और रिहायशी सरगर्मियों का मरकज़ होगा। इसमें ना कारें होंगी और ना रोड्स और ना ही कार्बन डाइऑक्साइड का इखराज होगा, क्योंकि इस शहर के बारे में बुनियादी तसव्वुर ये है कि ये माहौल दोस्त शहर होगा जिसमें कुदरती आबो हवा को अपनी असल हालत में बरकरार रखा जाएगा। चूँकि न्यूम सिटी में कोई रोड्स नहीं होंगे और ना ही गाड़ियाँ चलेंगी, इसलिए यहाँ स्मार्ट टेक्नोलॉजी, खुद से चलने वाली कारें और बहुत से माहौल दोस्त इमारतें होंगी। इसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक स्पाइन लेयर तामीर की जाएगी जिसमें फुली आर्टिफिशियल एजेंट हाई स्पीड ट्रेन का निज़ाम होगा। किसी को भी पूरे न्यूम शहर के 170 किलोमीटर में कहीं भी जाना हो, वो लिफ्ट के जरिए इस फाइन लेयर में जाएगा और ट्रेन में बैठकर एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाएगा। इस पूरे 170 किलोमीटर को हाई स्पीड ट्रेन सिर्फ 20 मिनटों में कवर कर लेगी। इसके बारे में कहा जा रहा था कि एक दफ़ा जब यह मंसूबा मुकम्मल हो जाएगा तो अंदाजे के मुताबिक करीबन 9 मिलियन के करीब लोग यहाँ आबाद किए जाएंगे और करीब करीब 40 लाख लोगों को मुलाजमतें दी जाएंगी। नाज़रीन इकराम, न्यूम शहर जिसे सऊदी अरब का मुस्तकबिल का गिगा सिटी भी माना जा रहा था और इसकी तामीर बहुत ज़बरदस्त तरीके से की जा रही थी। इस सिलसिले में जनवरी 2023 में सऊदी अरब की तरफ से जारी करदा एक डॉक्यूमेंट्री भी रिलीज़ की गई, जिसमें बताया गया था कि न्यूम सिटी अब तक कितना तामीर हो चुका है और इस मंसूबे की प्रोग्रेस कहां तक है। हुकाम के पहले बयानात के मुताबिक न्यूम की आबादी 10 लाख तक पहुंचने का अंदिया था। हुकाम के पहले बयानात के मुताबिक न्यूम की आबादी 10 लाख तक पहुंचने का अंदिया था, लेकिन शहजादा मोहम्मद सुलेमान के मुताबिक ये तादाद 2030 तक 1.2 मिलियन तक पहुंच जाएगी और 2045 तक 9 मिलियन तक हो जाएगी। साल 2030 का हदफ 50 मिलियन अफराद हैं। सऊदी अरब में आधे सऊदी और आधे गैर मुल्की अफराद ममलिकत में मुकीम हैं, जो आज तकरीबन 34 मिलियन से जायद हैं। उन्होंने कहा कि 2040 तक 100 मिलियन अफराद का हदफ मुकर्रर है। इसकी तामीर का बुनियादी मकसद सऊदी अरब की सलाहियत को बढ़ाना, सऊदी अरब में ज़्यादा से ज़्यादा शहरी और ज़्यादा से ज़्यादा लोग हासिल करना है,
नाजरीन, सऊदी अरब का ये शहर न्यूयॉर्क सिटी के हुजम से 33 गुना बड़ा एक नया शहर होगा। बुहेरा अहमर के साथ तामीर करदा न्योम का मकसद वो सिलिकॉन वैली है जिसमें कस्बे, शहर, तहकीकी और तालीमी जोन और सियाहती मकामात के साथ साथ 100 मील पर मुश्तमिल वो लकीर नुमा शहर है जो कार्बन के फैलाव का सबब बनती कारों और गाड़ियों से पाक है, जिसका नाम दी लाइन है। इस लकीरी शहर में कोई कारें या सड़कें नहीं होंगी, लेकिन तमाम रिहायशियों के लिए ज़रूरी सहूलियात 5 मिनट के पैदल सफ़र पर मौजूद और दस्तयाब होंगी। न्योम हर काबिल फहम मानों में बेमिसाल है, ज़मीन के खित्ते पर वो निशान जो आज से कबल कहीं देखा नहीं गया। सऊदी अरब के शुमाल मगरबी कोने में फ़िलहाल तबूक में तैयार किया जा रहा है, जो मिस्र और उर्दन को आपस में मिलाता है। जैसा कि पहले भी जिक्र कर चुके हैं कि न्योम सऊदी अरब के विजन 2030 का एक सतून है और इसे एक ऐसी बुनियाद के साथ तामीर किया जा रहा है जो बैनुल अक़वामी सरमायाकारी को राग़िब करने की हिकमत अमली के साथ डिज़ाइन किए गए 14 खसूसी सरमायाकारी के शोबों में काम करता है। सऊदी अरब की अब तक तेल पर मरकूज मईशत को मतनू बनाने के लिए एक अजीम कदम का हिस्सा है। इसके मुतल्लिक कहा जा रहा था कि ये एक आज़ाद जोन होगा जिसके अपने ज़वाबित और समाजी उसूल होंगे जो ख़ास तौर पर माशी तरक्की और अपने शहरियों की फलाह व बहबूद के लिए बनाए गए हैं। दुनिया के आला हुनर को राग़िब करने और न्योम को तिजारत का मरकज़ बनाने के लिए जिद्दत और तख्लीकी सलाहियतों को बरवए कार लाया जा रहा है और न्योम का पहला मरहला 2025 में मुकम्मल होने की उम्मीद थी। तबूक में गर्मियाँ लंबी, तेज़, खुश्क और साफ़ होती हैं और सर्दियाँ मुख्तसर, सर्द, खुश्क और ज़्यादातर साफ़ होती हैं। साल के दौरान दर्जा तक मुख्तलिफ होता है। नाजरीन, दी लाइन 170 किलोमीटर की लंबाई के साथ 1 मिलियन रिहायशियों का शहर है जो न्योम के अंदर 95% फितरत पर मुश्तमिल है और जहां कार्बन के अखराज पर मुश्तमिल दीगर शहरों की तरह ट्रांसपोर्ट, कारों, सड़कों का कोई तसव्वुर नहीं होगा। दी लाइन 2 अतराफ पर मुश्तमिल 1600 फीट ऊंची इमारतों का वो सिलसिला है जो एक दूसरे के मतवाजी चलती हैं और सहराओं, पहाड़ों और साहिली इलाकों में जाती हैं। यह मंसूबा मुकम्मल होने पर $1 ट्रिलियन की इमारत में 50 लाख अफराद होंगे और इसके मकीन 20 मिनट में एक कोने से दूसरे कोने तक सफ़र कर सकेंगे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सुलेमान के मुताबिक ये एक तहजीबी इनकलाब है जो इंसानों को अव्वलीन दर्जा देता है। मंसूबों के मुताबिक ये इमारतें खलीज अकबा से एक पहाड़ी, रिजोर्ट और एक कॉम्प्लेक्स तक चलेंगी जहां सऊदी हुकूमत की रिहाइश होगी। दी लाइन 150 सालों में पहली बार एक मुनफरिद मंसूबा है। एक बड़ी शहरी तामीराती सड़कों की बजाय लोगों और इंसानों को मद्देनजर रखते हुए डिज़ाइन की गई है। रोज़ाना की बुनियाद पर तमाम ज़रूरी खदमात जैसे कि स्कूल, तिबी क्लिनिक, तफरीही सहूलियात मुयस्सर होंगी। नीज सरसब्ज इलाके और जगहें 5 मिनट की चहल कदमी पर मुश्तमिल होंगी और ये दी लाइन की एक बेहतरीन वजाहत करेंगी। सऊदी हुकूमत के मुताबिक न्योम दी लाइन में अल्ट्रा हाई स्पीड ट्रांजिट और खुद मुख्तार नकलो हरकत सफ़र को आसान बनाया जाएगा और रिहायशियों को सेहत और तंदुरुस्ती पर खर्च करने को दोबारा दावा करने का मौका फराहम करेंगे। तवक्को है कि कोई सफ़र 20 मिनट से ज़्यादा तवील नहीं होगा। नाजरीन, यहाँ आपको एक और बात बताते चलें। दी लाइन मंसूबा जो न सिर्फ 200 मीटर चौड़ा और 170 किलोमीटर लंबा है बल्कि सतह समंदर से 500 मीटर बुलंद है। इसकी ऊंचाई ईफल टावर और एम्पायर स्टेट बिल्डिंग से भी जायद है। न्योम शहर 14 इक्तसादी शोबों पर मुश्तमिल होगा जो कि $100 बिलियन की तखमीना सालाना आमदनी पैदा करेगा। इन शोबों में डिज़ाइन और तामीरात, तालीम, तवानाई, तफरीह, सकाफत, माहौलियाती खिदमात शामिल हैं। इलावाज़ी खुराक, सेहत, बहबूद, बायोटेक्नोलॉजी, मैन्युफैक्चरिंग, मीडिया, नकलो हरकत, खेल, इसके अलावा डिजिटल टेक्नोलॉजी, सैरो सियाहत और पानी के शोबे शामिल हैं। नाजरीन, ये थी वो बातें जो न्योम सिटी की तामीर से पहले सोची गई थी कि इस तर्ज पर इस शहर को तामीर किया जाएगा। कुछ टाइम पहले सऊदी हुकूमत ने इस शहर की तामीर के मुतालिक डॉक्यूमेंट्री दिखाई जो ये वाज़े करती है कि सऊदी अरब इस मंसूबे को लेकर बेहद संजीदगी से आगे बढ़ रहा था, लेकिन अब हालात एकदम से बदल चुके हैं। हाल ही में ये खबर आई कि न्योम सिटी प्रोजेक्ट फेल हो चुका है। एक ऐसा मंसूबा जो मुकम्मल तौर पर बैनुल अक़वामी बरादरी को राग़िब करने के लिए डिज़ाइन किया गया था, जिससे न सिर्फ सियाहत में इजाफा होने की उम्मीद की जा रही थी बल्कि मुल्क की तरक्की बढ़ने की भी नुमायां चांसेस थे। मईशत को मजबूती मिलना थी। यह मंसूबा अब अपनी असल शक्ल में बाकी नहीं रहा। दुनिया भर में मौजूद जिद्दत पसंदों, कारोबारी हलकों
محققین اور سرمایہ کاروں کے لیے اس شہر میں بہت کچھ ڈیزائن کیا گیا تھا جس پر کروڑوں روپے کی لاگت آنا تھی، جہاں وہ نہ صرف اپنے لیے بلکہ سعودی عرب کے لیے بھی ترقی کی نئی راہیں کھول سکتے تھے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنے میگا لیول پر شروع کیے جانے والا منصوبہ فیل کیسے ہو سکتا ہے؟ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ شہر اصل میں $500 بلین کی لاگت سے تیار کیا جانا تھا۔ خواتین و حضرات، اس پروجیکٹ میں دو 500 میٹر اونچے سکائی سکریپرز ایک دوسرے کے ساتھ بنائے جا رہے تھے، جو کہ ایک اندازے کے مطابق 170 کلومیٹر پر پھیلے ہوئے تھے، اور اس سب کے لیے بہت بڑی تعداد میں بین الاقوامی انویسٹرز اور بزنس مینز کی دلچسپی چاہیے تھی، جو کہ بدقسمتی سے اب سعودی عرب کو میسر نہیں آ سکی۔ انویسٹرز کی شدید کمی کی وجہ سے وہ پروجیکٹ، جسے اصل میں 170 کلومیٹر لمبا ہونا تھا، وہ اب صرف 2.5 کلومیٹر تک ہی مکمل ہو سکے گا۔ چونکہ $500 بلین ایک اتنی بڑی رقم ہے کہ اس کا حساب لگانا بھی مشکل ہے، اور اس کے لیے جتنی تعداد میں بزنس کمپنیوں اور ٹائکونز کی ضرورت تھی اتنی ڈیلز نہیں ہو پائیں، جس کا صاف مطلب یہ ہے کہ یہ سارے اربوں خربوں روپے اب سعودی عرب کو خود لگانے ہوں گے، جو کہ یقیناً ممکن نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس پروجیکٹ کو اب سمیٹ دیا گیا ہے اور اس کا ہر ایلیمنٹ کم کر دیا گیا ہے، جس میں اس کی لمبائی، چوڑائی، اس میں بنائے جانے والے منصوبوں کی تعداد اور لوگوں کا تخمینہ وغیرہ، ہر چیز میں بے حد کمی کر دی گئی ہے تاکہ منصوبہ کسی طرح پورا ہو جائے، بالکل ختم نہ ہو، کیونکہ یہ پہلے سے ہی اپنی تعمیری مراحل میں تھا۔ ناظرین، سننے میں آ رہا ہے کہ اب سعودی گورنمنٹ کی طرف سے آفیشلی اناؤنس کر دیا گیا ہے کہ نیوم سٹی جیسا شروع میں سوچا اور بتایا گیا تھا، اب اس سے مختلف ہوگا۔ سب سے پہلے تو اس کی لمبائی 170 کلومیٹر سے بے حد کم کر کے صرف 2.5 کلومیٹر کر دی گئی ہے، جو دیکھا جائے تو ایک بہت بڑی ناکامی ہے۔ یہاں اب صرف 3 لاکھ لوگوں کی گنجائش بن پائے گی، جہاں پہلے 1.5 ملین لوگوں کی رہائش کا منصوبہ بنایا جا رہا تھا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ منصوبہ نہ صرف بے حد پیچیدہ بلکہ بے حد مہنگا بھی تھا۔ اگر جس طرح سوچا گیا تھا اسی طرح پورا ہو جاتا تو یہ واقعی دنیا میں ایک عجوبہ گنا جاتا، لیکن بدقسمتی سے تیل کی موجودہ صورتحال کی وجہ سے سعودی عرب کے لیے اتنے بڑے پروجیکٹ پر پیسہ لگانا ناممکن ہے، اور کہا جا سکتا ہے کہ نیوم سٹی پروجیکٹ پوری طرح سے فیل ہو چکا ہے۔ ناظرین، اب اگر نیوم سٹی اور قرب قیامت کی نشانی کی بات کی جائے تو حدیث میں پیشین گوئی کی گئی تھی کہ قرب قیامت کے زمانے میں عرب بدو بلند و بالا عمارات تعمیر کریں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک روز لوگوں کے پاس باہر بیٹھے ہوئے تھے کہ اتنے میں ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قیامت کب قائم ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس سے سوال کیا گیا ہے وہ سوال کرنے والے سے زیادہ نہیں جانتا، لیکن میں تمہیں قیامت کی نشانیاں بتاتا ہوں۔ جب لونڈی اپنی مالکہ کو جنے تو یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے، اور جب ننگے پاؤں ننگے بدن لوگوں کے سردار بن جائیں تو یہ بھی ان کی نشانیوں میں سے ہے، اور جب بکریاں چرانے والے عالیشان عمارتوں پر فخر کرنے لگ جائیں تو یہ بھی اس کی نشانیوں میں سے ہے، اور قیامت کا علم ان 5 باتوں میں سے ہے جنہیں اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ تلاوت فرمائی، جس کا ترجمہ ہے، اللہ ہی کو معلوم ہے کہ قیامت کب ہوگی، وہی بارش نازل کرتا ہے، وہی جانتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے۔ ایک اور حدیث کے الفاظ ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، بکریاں چرانے والوں کا بڑی بڑی عمارتیں تعمیر کرنا قیامت کی نشانیوں میں سے ہے، بروایت مسلم۔ اور آج یہ پیشین گوئی حقیقت کا روپ دھار چکی ہے۔ دبئی کے برج الخلیفہ کے بعد اب سعودی عرب میں نیوم نامی شہر کی تعمیر کا منصوبہ زیر غور ہے۔ خبروں میں یہ سامنے آیا ہے کہ متحدہ عرب امارات کی حکومت دبئی میں برج خلیفہ سے بلند و بالا عمارت تعمیر کر رہی ہے۔ عمارت کا منصوبہ تیار کر لیا گیا ہے۔ اس منصوبے پر $1 ارب خرچ ہوں گے۔ تازہ خبروں میں یہ سامنے آیا ہے کہ متحدہ عرب امارات کی حکومت دبئی میں برج خلیفہ سے بلند و بالا عمارت تعمیر کر رہی ہے، اور یہ عمارت جلد ہی تعمیر ہو جائے گی۔ دوسری جانب جدہ میں بھی ایک بلند و بالا ٹاور تیار ہو رہا ہے، جس کی بلندی 1 کلومیٹر تک ہوگی، جو کہ برج خلیفہ سے بھی زیادہ ہے، اور یہ دنیا کی بلند ترین عمارت ہوگی۔ ایک دوسرے سے اونچی عمارتیں تعمیر کا شوق اور اربوں ڈالر کی لاگت سے بننے والی یہ عمارتیں
اگر عزت اور فخر کا باعث بنتی تو تاریخ میں فرعون مصر یا عاد و سمود کی فنکاری کاریگری کے نمونے جس نے اقوام عالم کو حیرت میں ڈال رکھا ہے مرز وجود میں نہ آتے، اور یہ سب سلاطین و بادشاہ نشان عبرت نہ بنتے۔ برج العرب، پام آئی لینڈ اور نیو ایئر نائٹ کے موقع پر ان بلڈنگز میں کئی ملین ڈالرز کے اسراف ہونے والی پارٹیز اور لائٹنگ دنیا بھر کے غربا و مساکین کے چہروں پر تماشا ہے۔ وہاں قرآن اصول کے مطابق شیطان کے بھائی بن کر رحمت الہی سے اپنے آپ کو دور کرنے کا بڑا سبب بھی ہیں۔ ہر عقل مند انسان یہ سوچتا ہے یہی رقوم اگر جہالت کے خلاف اور مسلم امہ کی تعمیر پر لگا دی جائیں تو آنے والی نسلیں اپنے ان آباء کو دعاؤں اور محبتوں سے یاد رکھیں گے۔ تاریخ کی ستم ظریفی دیکھیے کہ مغل حکومت کے چرچے ہماری نصابی اور تاریخی کتب کا نمایاں طور پر حصہ ہیں، لیکن مغل حکمرانوں کے تاج محل، لال قلعہ، پرانا قلعہ، فتح پور سیکری سمیت برے صغیر میں ان کی شاہی دلچسپیوں کا خمیازہ آج پوری مسلمان قوم بھگت رہی ہے۔ مغل حکومت کی یہ شاہی عمارت آج عبرت انگیز ہو چکی ہے۔ تاریخ کا مطالعہ کرنے والا ان عمارتوں کی تعمیر پر لگنے والا بے پناہ سرمایہ اور عیاشیوں کی داستان پڑھنے کے بعد بے اختیار پکار اٹھتا ہے کہ کاش تاج محل کی بجائے ایک یونیورسٹی تعمیر ہو جاتی، کاش ان فضول خرچیوں کی بجائے اصحاب علم و فن کو عزت دے کر ان سے فائدہ اٹھاتے، کاش یہ حکمران صرف قلعوں اور شاہی محلوں کی تعمیر کی بجائے اپنی آئندہ نسلوں کے لیے اچھے ادارے، پانی کے مضبوط ڈیم، بہترین نہری نظام، معیشت کی ترقی اور مستقبل کے اہداف کو سامنے رکھ کر کوئی ایک اچھا کام کر جاتے، تو خود ان کی زندگی اور مرنے کے بعد اغیار کے قبضے، تخت نشینے کی جھگڑے اور مسلم قوم کی بدحالی کی وہ ذلت آمیز داستانیں ہمیں سننے کو نہ ملتیں۔ لال قلعہ پر ہندوستانی جھنڈا، تاج محل کی عمارت، قطب مینار کی بلندی سے ہمیں کیا فائدہ پہنچا؟ آثار قدیمہ کے نام سے یہ عمارات آج ہمارے سوئے ہوئے ضمیر کو جگاتی ہیں، لیکن ہم ٹکٹ خرید کر انہی آثار قدیمہ کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ اوشی عمارتیں آئندہ آنے والی نسلوں کو ان حکمرانوں کی لاپرواہیوں اور مستقبل کے بارے میں کوتاہی، علمی حالات و واقعات سے بے رغبتی کے قصے سناتی ہے، اور شاید اربوں کے اس شوق کا خمیازہ آئندہ نسلوں کو ایسے ہی بھگتنا پڑے گا جیسے ہم دیکھ رہے ہیں۔ بدقسمتی دیکھیں کہ مکہ مکرمہ میں بیت اللہ کے بالمقابل کلاک ٹاور کے نام سے اونچی عمارت کھڑی کر دی گئی۔ اگرچہ اس کی آمدنی حرمین شریفین کے لیے وقف ہے، لیکن پوری دنیا کے مسلمانوں کی اکثریت جس نے بھی مسجد الحرام کی زیارت کی ہے اس کو ناپسند کیا ہے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم دیکھو کہ مکہ کا پیٹ چیر کر نہروں جیسی چیزیں بنا دی گئی ہیں اور مکہ کی عمارتیں پہاڑوں کی چوٹیوں کے برابر اونچی ہو گئی ہیں، تو سمجھ لو کہ معاملہ تمہارے سر پر آ چکا ہے، اس لیے سنبھل کر رہو۔ نہروں کا پیٹ چیرنے سے مراد اس کی تعمیرات ہیں جو آج ہم دیکھ سکتے ہیں کہ مکہ مکرمہ میں واقع کتنے ہی پہاڑوں کو چیر کر سرنگیں اور زمین دوز راستے بنائے گئے ہیں۔ مکہ مکرمہ کی عمارتیں نہ صرف پہاڑ کی چوٹیوں کے برابر ہو گئی ہیں بلکہ بعض جگہ ان سے بھی اونچی چلی گئی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی نشانیاں بیان کرتے ہوئے فرمایا، اونٹوں اور بکریوں کے چرواہے جو برہنہ اور ننگے پاؤں ہوں گے وہ ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہوئے لمبی لمبی بلڈنگز بنائیں گے اور فخر کریں گے۔ بروایت بخاری۔ ایک اور موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت سے پہلے عرب دوبارہ سرسبز ہو جائے گا۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ عرب کے ریگستانوں میں گالف کلب کھولے جا رہے ہیں۔ وہ صحرا اور خشک جگہیں جہاں کوئی ایک پتا بھی نہیں ملتا تھا، وہاں اب گندم کاشت ہو رہی ہے، اور خصوصاً سعودی عرب گندم کی کاشت میں خود کفیل ہو چکا ہے۔ قحط سالی کے ان علاقوں میں اب بارشیں بے انتہا ہوتی ہیں، بلکہ سیلابی کیفیت پیدا ہو رہی ہے۔ جدہ میں سیلاب سے ہونے والے نقصانات ہم میڈیا پر دیکھ چکے ہیں۔ پہاڑوں پر بھی سبزہ نظر آنا شروع ہو چکا ہے۔ اگرچہ اس کو گلوبل وارمنگ کا نام بھی دیا جا سکتا ہے، لیکن نبی محترم جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو قیامت کی نشانیاں بیان کیا تھا اور فرمایا تھا کہ یہ ریگستان دوبارہ سرسبز ہو جائیں گے۔ مکہ کے قریب ہاتھی کی باقیات مل چکی ہیں، اور ہاتھی عموماً وہاں ہوتا ہے جہاں سبزہ ہوتا ہے، یعنی یہ علاقے پہلے سرسبز ہوتے تھے۔ 70 کی دہائی سے قبل عرب پاکستان اور انڈیا میں تعلقات اور چندہ و تعاون کے لیے آئے تھے،
لیکن اب اللہ تعالیٰ نے ان علاقوں میں جب تیل کی دولت کا فضل کیا تو شاید یہ لوگ اپنی اوقات بھول چکے ہیں، لیکن اللہ کے اصول ہر کمال راز والے کے مصداق قیامت کی نشانیوں کے تناظر میں دیکھ لیں کہ شاید وہ وقت قریب آ رہا ہے۔ عقل مندوں کے لیے نصیحت ہے، قرآن کے اس اصول کو اپنانے والے کہیں کھو چکے ہیں۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی جو نشانی اپنی امت کو بتلائی ہیں، ان میں سے بہت ساری اس دنیا فانی میں واضح ہو چکی ہیں اور کچھ ابھی اپنے مقررہ وقت پر واضح ہونا باقی ہیں۔ قرب قیامت کی جس نشانی پر آج ہم نے بات کی، عرب کے فاقہ زدہ چرواہوں کا عالی شان اور بلند و بالا عمارتیں تعمیر کرنا نہ صرف پوری طرح واضح ہو چکی ہیں بلکہ ترقی کے نام پر ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی دوڑ میں شامل ہو رہے ہیں۔ ناظرین، یہ وہی لوگ ہیں جو برہنہ پا، فاقہ زدہ، ننگے پاؤں، ننگے جسموں کے ساتھ بکریاں چرایا کرتے تھے، آج عالی شان عمارات بنانے، اپنے گھروں کی زینت و آرائش کے کام میں اس قدر مشغول اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے اور اپنی بلند و بالا عمارات پر فخر و مباہت کا اظہار کرنے کے جوہر دکھانے میں مصروف عمل نظر آتے ہیں۔ کتب تاریخ کے سینوں میں مسلمانوں کی عروج و زوال کی داستانیں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہیں۔ جب تک مسلمان قرآن و حدیث کے بتائے ہوئے احکامات پر چلتے ہوئے اپنی تلواروں کو دشمنوں کے خون سے رنگتے رہیں گے اور اسلام کا پیغام پہنچاتے رہیں، تب تک وہ دنیا پر فاتح اور غالب رہیں گے۔ لیکن جیسے ہی مسلمانوں کی فتوحات کا دار و مدار کفر و ایمان کی بجائے دنیا کی مال و دولت جمع کرنے کے گرد گھومنا شروع ہوا، تلواروں کو زنگ لگنا شروع ہوتا چلا گیا۔ لوگ جذبہ ایمانی سے خالی ہو کر آنکھوں میں بے غیرتی، بے حسی اور بے شرمی کا خنجر لیے لوگوں کی قبروں پر بلند و بالا عمارات بناتے چلے گئے۔ ایک روایت کے مطابق حضرت جبرائیل امین نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اسلام، ایمان، احسان اور پھر قیامت کے بارے میں سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں قیامت کی علامات کے بارے میں مطلع کرتے ہوئے فرمایا، یہ کہ لونڈی اپنی مالکہ کو جنم دے گی اور تو دیکھے گا کہ برہنہ پا، ننگے بدن، فاقہ زدہ چرواہے اس قدر دولت مند ہو جائیں گے کہ بلند و بالا عمارتوں کے بنانے میں ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کریں گے۔ اسی طرح یہ بات ایک دوسری روایت میں بیان کی گئی ہے، جب تو برہنہ پا، بھوکے اور فاقہ کشوں کو لوگوں کا سردار بنتے دیکھے تو سمجھ لینا یہ قیامت کے آثار اور علامات میں سے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بھوکے، ننگے اور فاقہ کش بکریوں والے کون لوگ ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عرب۔ ناظرین، گھر بنانا، عمارتیں تعمیر کرنا اور انہیں بلندی تک لے جانا کوئی حرام کام نہیں۔ اسلام نے کسی قسم کی کوئی شرط عائد نہیں کی اور نہ ہی کوئی پابندی عائد کی، خصوصاً جب ان میں تجارتی فوائد ہوں، محض یہ کہ ان تعمیرات کو محض فخر و غرور اور تکبر کے لیے تعمیر نہ کیا گیا ہو۔ عمارات کی تعمیر میں زیادتی دو طرح سے ہو سکتی ہے، ایک یہ کہ عمارتیں کئی منزلیں بنا کر بے تحاشا بلند کرنا، اور دوسرا انہیں خوب سجانا، مضبوط کرنا، منقش کرنا، وسیع کرنا اور اس میں کثرت سے مجالس اور ملحقہ عمارات بنانا۔ یہ سب کچھ موجودہ زمانے میں امر واقعہ کے طور پر موجود ہے، بالکل ویسے جیسے کہ آج کل ہم اپنی مسجدوں کو دیکھ لیں۔ لوگ ایمان سے تو خالی ہو گئے، لیکن مساجد خوبصورت، منقش اور وسیع ہو گئی ہیں، جبکہ لوگوں کے پاس اموال کی کثرت ہو چکی ہے اور لوگوں پر دنیا کے دروازے کھول دیے گئے ہیں۔ آج کل لوگ اس قدر مصروف ہیں کہ ارد گرد کے لوگوں کا پتہ ہی نہیں کہ شاید ان کو ایک وقت کا کھانا بھی میسر ہے یا نہیں۔ صلہ رحمی کی بجائے قطع رحمی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ لوگ اپنے قریبی رشتہ داروں سے بات کرنا اس لیے گوارا نہیں کرتے کہ ان کا گھر چھوٹا ہے اور ہمارا بڑا، ان کی حیثیت ہمارے برابر نہیں، ان کا کاروبار کم تر اور ہمارا کاروبار وسیع پیمانے پر پھیلا ہے۔ ہم نے اپنے مراسم بھی ایسے لوگوں سے وابستہ کر لیے ہیں جو ہماری طرح اونچی شان و شوکت کا مالک ہو۔ رسم و رواج اور اونچ نیچ کی دیواروں کو ہم نے اپنے ارد گرد اتنا مضبوطی سے کھڑا کر لیا ہے کہ اب ہم سوچنے پر مجبور نظر آتے ہیں کہ ان کھوکھلی اور بناوٹی دیواروں کو گرا دیا تو لوگ کیا کہیں گے۔ ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اس زمن میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کیا ہیں۔ ناظرین، خلاصہ یہ ہے کہ عرب کے باشندے صحراؤں کے ان پڑھ بدو جو بکریاں چرانے والے تھے، صحراؤں کو چھوڑ کر شہروں کی طرف رخ کریں گے
और ऊंची ऊंची इमारतें बनाने में मुबालगा आराई करेंगे और एक दूसरे को नीचा दिखाने की मुकाबलाबाजी करेंगे। घरों, दुकानों और प्लाजों की ये सब तामीर फ़ख्र, गरूर और तकब्बुर के लिए होगी। हर शख्स की ये ख्वाहिश होगी कि उसकी इमारत दूसरी तमाम इमारात से ऊंची हो। आज के ज़माने में अरबों में भी और गैर अरबों में भी इमारतों की तामीर के मुबालगे का रिवाज उरूज पर है। इस हदीस मुबारक में सिर्फ अरब के लिए ही नहीं कहा गया, बल्कि हर उस शख्स के लिए यह पैगाम है कि जो भी तामीरात दिखलावे के लिए करेगा वो इस ज़ुमरे में आता है। और न सिर्फ इनफरादी सतह के अफराद बल्कि हुकूमतें भी इस दौड़ में शामिल हो गई हैं। वो भी कमर्शियल प्लाजों के बनाने और इन पर फ़ख्र गुरूर करने में एक दूसरे से सबकत ले जाने में पेश पेश नजर आते हैं। अल्लाह पाक हम सबको ज़ाहिरी और पोशीदा गुनाहों से पाक फरमाए और रियाकारी से बचाए, आमीन। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को बाकी तमाम दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाइएगा। आप अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन।